अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और खुश आबाद होंगे। अली वीर और हुमैरा का इंटरव्यू जैसा कि लिया गया और अली वीर ने उसको इंट्रोड्यूस करवाया कि इकरा आबिद जो बहुत बड़ा नाम है इनका और जानी पहचानी आप सब इनको जानते होंगे। तो भाई मैं अली वीर को कहना चाहती हूँ, मैं तो नहीं जानती थी इकरा आबिद को। मैंने फ़र्स्ट टाइम इकरा आबिद को देखा है। तो इसने तो ऐसे बताया जिस तरह बहुत बड़ी जो है जर्नलिस्ट आ रही है इसके घर इसका इंटरव्यू लेने के लिए। और वो इंटरव्यू कम मुझे लग रहा था और इनका अपना मजाक ये खुद भी बना रहे थे और वो लड़की भी इनका मजाक बना रही थी। तो जी ये इंटरव्यू कम, ये तो इनकी इंसल्ट ही हो रही थी पूरे जो इंटरव्यू है उसमें। अलीवीर तो उसके सामने ऐसा शोखा हो रहा था और इतना जाहिल पेंडू अपने आप को जो है वो साबित कर रहा था। वैसे भी ये गांव के लोग हैं, जेल में इसने इंग्लिश सीखी है। लोगों के मुताबिक सब लोग यही कहते हैं कि ये जेल से ही सीख के आया है। तो क्या पता ऐसा ही हो, क्योंकि इसके और भाई तो इतना नहीं पढ़े। तो ये कहाँ से पढ़ गया, ये इतना लाइक फाइक अंडा निकल आया था। इतने मर्दों में इसने अपनी बीवी का जो है मजाक उड़ाया है और उस लड़की के सामने इसको नीचा भी दिखाया मर्दों के सामने। और ऐसे खिड़खी करके हंस रहा था जिस तरह पता नहीं कोलगेट का जो है एडवर्टाइजमेंट जो है इसी ने ही चलाना है। एविश की तो इन्होंने सही इंसल्ट की उसके भाई की। और इन दोनों की मियाँ बीवी की मैं एक और बात आपको बताऊँ आज, कि ये अपने घर में किसी को जूते नहीं लेकर आने देते। ये जूते गेट से बाहर उतरवाते हैं। काफ़ी दिन पहले मैंने देखा था कि जब मुनव्वर वीर और ये उस्मान भी इनके घर के अंदर मौजूद था, वो पुराने किचन में था। तो उस दिन भी किसी की हुमैरा बाहर गई थी गेट की तरफ, तो किसी की जूते गेट से बाहर थी और वो मुनव्वर वीर की जूते उस दिन पड़ी हुई थी बाहर। जब मुनव्वर वीर इनके घर आते हैं तो आप नोट कीजिएगा कई दफ़ा उनकी जूते गेट से बाहर होती हैं। तो इन लोगों को इतना, ये इन लोगों ने पेंडुओं ने पहली दफ़ा मार्बल लगवा लिया है, अच्छा घर बना लिया है। तो ये समझते हैं कि अब नंगे पाँव जो है हमारे घर सब आए। तो जो इंटरव्यू करने आए थे भई अलीवीर, उनके भी तुम जूते उतरवाते बाहर, उन्हें भी कहते गेट से बाहर उतारे जूते। लेकिन तुमने अपने भाइयों के जूते बाहर उतरवाई। अपनी बहन सनवरा वो भी आती हैं तो झाड़ के ऐसे पाँव को दबा कर रही होती हैं, झाड़ रही होती है, क्योंकि तुम लोगों ने पाबंदी लगाई हुई है अंदर। तो इसी वजह से ये लोग इतनी एहतियात करते हैं तुम्हारे घर आने के लिए, जूते इतने झाड़ते हैं। अपने साला साहब फ़याज़ और अपनी सासू माँ के भी जूते उतरवा दिया करो गेट से बाहर, एक मशवरा है तुम्हें। जिस दिन इन लोगों का इंटरव्यू था उस दिन महविश और उसका उस्मान भाई जो है वो पहले आ गए थे अनाया को छोड़ने, क्योंकि महविश ने सैर सपाटों के लिए बाज़ार जाना था। तो यहाँ जो हुमैरा है उसने अनाया को रखने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि नहीं, मेरा तो इंटरव्यू होने वाला है, तो मैं तो बहुत बिज़ी हूँ, तो तुम इसको वापस ले जाओ। तो इन लोगों को अंदर भी नहीं उसने आने दिया, वहाँ ही गेट के पास खड़े होकर जो भी बातें की। और महविश जो है वो बस एंट्रेंस पे ही रही, अंदर नहीं उसको जाने दिया। वहाँ से ही ये लोग दोनों मियाँ बीवी कैमरे उठा के तो गप्पे मारते रहे। और जो है महविश ने इनको धमकी भी दी कि मैं जूतों समेत आपके घर आ जाऊंगी और अंदर आके झाड़ूंगी। तो इस तरह उस तरह उससे पता चलता है कि इन लोगों ने कितनी पाबंदी लगाई हुई है। गज़ब की बेइज्जती है भई महविश की। महविश अच्छी हो तो इनके घर कदम ना रखे, लेकिन ये लोग तो सारे लालची के लालची हैं। इन लोगों को तो बस अलीवीर जो है ना वो उस्ताद मिला हुआ है और उस्ताद मोहतरम का जो है ये नहीं कर सकते बाइकआउट। फिर उन्हीं उल्टे पाँव जो है महविश को घर जाना पड़ रहा था। उसने कहा कि मैं अनाया को अपनी अम्मी के पास छोड़ती हूँ और फिर मैं सैर सपाटों के लिए जाती हूँ। अब्बास आ रहे हैं और उनसे कोई शॉपिंग बैग लेना है। तो भाई बीबी, तुम इतना पेट्रोल जो बाइक्स पे रोज़ रोज़ जाके चीज़ें लेने जाती हो, अब्बास आ रहा है, आज मशीन देने, आज फलानी चीज़ देने आ रहा है, तो तुम एक दफ़ा ही गाड़ी में पेट्रोल डलवा लेती और अपना साजो सामान जो है वो लेके अपनी अम्मी के घर आ जाती। तो फिर हुमैरा को पता नहीं क्या सूझी, उसने कहा नहीं महविश तुम अंदर आ जाओ और एक बंदा जो चाहिए होता है वो लड़की होगी, तो तुम भी गपशप लगाना और इस तरह जो है तुम्हारी मुझे हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी, तुम आ जाओ। तो फिर इसने महविश को रख लिया। अदरवाइज़ ये किसी को बर्दाश्त नहीं करते, जब इंटरव्यू हो तो ये किसी और को सामने नहीं लाते।
پھر اس طرح جو ہے مہوش کو رکنا پڑ گیا حمیرہ کے پاس، تو وہ اندر اس کی جو ہے اس کو ویلکم کر دیا گیا، جوتوں سمیت پتہ نہیں کیا گیا یا جوتوں کے بغیر یا جوتے دھلوا کے اندر لے کے گئے ہوں گے، تو کیونکہ ان کے گھر گیسٹ آنے والے تھے تو یہ بالکل جوتے برداشت نہیں کر رہے تھے کہ ان کے گھر کوئی جوتے وغیرہ لے کر آئے۔ تو بھی آپ لوگوں نے ایک میٹ تو تم لوگوں سے رکھنے نہیں ہوتا، کتنے کا میٹ مل جائے گا؟ کوئی باہر ملک کا دیکھ رہا ہے تو ان غریبوں کو میٹ ہی جو ہے نا گفٹ کر دے۔ ٹھیک ہے بھئی، صفائی رکھنی چاہیے، ضرور رکھنی چاہیے، لیکن اس طرح تو نہیں کرنا چاہیے کہ گھر آئے مہمان کو جو ہے وہ آپ لوگ جوتے اندر نہ آنے دیں، اور اپنے وہ جو غریب بھائی ہیں تم لوگوں کے، بیچارے وہ اتنا امیر تو نہیں ہے، وہ لاکھوں روپے تو نہیں تم لوگوں کی طرح کما رہے، تو ان لوگوں کے تم لوگ جوتے اترواؤ، اور اسی لیے یہ لوگ اپنے جو نئے والے گھر میں ہیں اتنا ان لوگوں کو آنے نہیں دیتے، زیادہ تر یہ جو ہے پرانے گھر میں ہی بیٹھتے ہیں، منور ویر، اسلم ویر آگے، یا یہ ان کی بہن اور ماں آگی، ان کو وہاں بٹھایا جاتا ہے پرانے گھر میں، کچن میں، اور جو ان کی ساسو ماں علی ویر کی آتی ہیں اور فیاض جس کو لوگ چوچی کہتے ہیں، یہ لوگ آتے ہیں تو ان لوگوں کو نئے گھر میں بٹھایا جاتا ہے، نئے رومز میں بٹھایا جاتا ہے، وہاں بیٹھ کے جو ہے کھانے پینے ہوتے ہیں ان کے، اور ایک لیمن سوڈا کے گلاس کو رکھ کے یہ لوگ کہتے ہیں گرینڈ پارٹی کس خوشی میں دی۔ واہ بے واہ، تم لوگوں کی گرینڈ پارٹی! اچھا، اصل میں نا ان لوگوں نے یہ چیزیں دیکھی نہیں تھی، ان لوگوں نے نئی نئی یہ چیزیں دیکھی ہیں، تو اس لیے یہ ہر چیز کو گرینڈ پارٹی کہتے ہیں۔ ان لوگوں نے سموسہ شاید کبھی زندگی میں نہیں کھایا ہوگا، یہ یوٹیوب کی کمائی سے کھانا شروع ہوئے ہیں، اسی لیے تو یہ سموسے کو بھی گرینڈ پارٹی میں شامل کر لیتے ہیں۔ آپ سب ان کو کافی سالوں سے دیکھ رہے ہوں گے، اور آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ کبھی انہوں نے اچھا کھانا کھایا۔ انہوں نے گری والا مرغا، دیسی مرغا، ان کی یہ ریسیپی ہے، اور چکن پلاؤ کو جس کو کبھی کبھی یہ بریانی بھی بول دیتے ہیں، وہ ان کی ریسیپی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ان کے نوڈلز وہ ریسیپی ہے، اور سوڈا ان کی ریسیپی ہے، اور کولڈ ڈرنک کی تو بات ہی نہ کرے جی۔ کولڈ ڈرنک تو ان کی رگوں میں شامل ہے، ان کی رگوں میں خون نہیں دوڑتا، ان کی رگوں میں کولڈ ڈرنک دوڑتی ہے، اسی لیے یہ لوگ بیمار رہتے ہیں، انہیں کبھی اپینڈس کے مرض لگے ہوتے ہیں، انہیں کبھی معدے کے مرض لگے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس بیماریوں سے نہ سب کو بچائے، دشمن کو بھی بچائے۔ لیکن ان لوگوں نے اپنی زندگی خود تباہ و برباد کی ہوئی ہے، اور یہ جو فروٹس کھاتے ہیں ان کو واش نہیں کرتے۔ میں بڑی حیران ہوتی ہوں، لوگ ان کو کہتے ہیں کہ آپ فروٹس واش کر کے کھایا کریں، اس کے باوجود یہ ویڈیوز میں کھجوریں لائیں، باکس میں اگر ہوں تب بھی انسان کو واش کر کے کھانی چاہیے، باکس میں سے نکالتے ہیں اور اسی طرح کھانا شروع ہو جاتے ہیں۔ انگور لاتے ہیں، انگور پہ کیا کچھ بیٹھتا ہے آپ کو پتہ ہوگا بازاروں میں، تو وہ بھی ایسے ہی کھا لیتے ہیں۔ اور علی ویر اور جو ہے فیاض کی، ان دونوں کی باتیں تو آپ سنیں تو آپ کو لگے گا کہ دنیا میں انٹیلیجنٹ ان سے زیادہ کوئی بھی نہیں ہے، اتنے یہ لوگ سمجھدار ہیں، تو یہ سب جو ہے نا فنکار ایسے ہی بنتے ہیں، ان لوگوں کی باتوں پہ آپ یقین نہ کیا کریں۔ یہ لوگ جو ان کی اوقات ہے نا وہ علی ویر کے انٹرویو میں دیکھ لیں کیسے اس نے اپنی اوقات دکھائی ہے، اور فیاض کو بھی آپ دیکھ لیں، وہ تو روز ہی اوقات دکھاتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری کوئی بات بری نہیں لگی ہوگی، کیونکہ میں نے حقیقت پر بات کی ہے، اور میں نے کوئی ایسا ویسا جھوٹ نہیں بولا جس طرح یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔ تو آپ جو ہے میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔